आगा जान एक बार फिर सोच ले, आप सारी जायदाद अपने बेटों के बजाय। मैं सोच चुका हूँ आहियान, मुझे अब मजीद कुछ नहीं सोचना। वो मेरे दो नाफरमान बेटे हैं, अपनी अपनी जिंदगी बनाने के लिए बाहर मुल्क चले गए और कभी लौट कर ना आए। अब भी मुझे उनकी चाह नहीं रही। मेरी बेटी और दामाद ने सारी जिंदगी मेरी खिदमत की है, अब वो नहीं रहे इस दुनिया में, लेकिन उनकी औलाद तो है ना। तो मेरी जायदाद की हकदार उनकी औलाद है। पेपर्स बनवाओ फौरन, मुझे आज ही सारी जायदाद का फैसला लेना है। वो कतई अंदाज में बोले। आहियान सर इस बात में हिलाते उठ खड़ा हुआ, और किस्मत की करनी ऐसी थी कि उनकी वसीयत बनते ही उनसे एक हफ्ते बाद उनकी तबीयत बहुत खराब हो गई। आयान को मुनासिब लगा तो उसने उनके दोनों बेटों को इतला पहुंचाई। आना ना आना उनकी मर्जी थी। वो फरजाद साहब को सहारा दिए घर लाया तो हानिया बाग थी उनके पास आई। आगा जान, आप ठीक तो है ना? वो रो रही थी। हाँ बेटा, मैं तो हीरो हूँ, हीरो अपनी बच्ची का। उसे खुश और मुतमईन करने को मुस्कुराए थे, जबकि उनकी हालत अब वैसी नहीं रही थी। आहियान प्लीज सच सच बताएं कि आगा जान की तबीयत बहुत खराब हो गई है, उन्हें आराम क्यों नहीं आ रहा? उसके पास जा बैठी जो इस वक्त गार्डन में धरी चेयर पे बैठा किसी मलाई नुक्ते को घूर रहा था। हानी, उनके पास वक्त कम है और मैं चाहता हूं उनके बेटे उनसे मिलने आके। वो गहरा सांस खारिज करते हुए बोला, रहने दे आयान, उन जैसा बेहिस तो इस पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलना। वो तलक होती खड़ी हुई, लेकिन जो हक इनका है ना, वो उनसे कोई नहीं छीन सकता। वो जो कुछ भी कुछ करता है अपने अमल का खुद जिम्मेदार है और अल्लाह को जवाब दा। आयान भी संजीदा होता खड़ा हुआ। आप इन्हें इन्फॉर्म कर चुके हैं? हानिया ने डरते दिल से पूछा। हानि, मैं कह चुका हूँ, उन्हें अपने बाबा से मिलने का पूरा हक है, जो कोई भी छीन नहीं सकता। बड़े आगा जान इस बात को मानते नहीं, लेकिन हकीकत यही है। वो आज भी उनका इंतजार कर रहे हैं। वो धीरे से उसे समझा रहा था। मतलब आप अपनी कर चुके हैं, ठीक कहा। वो गुस्से से आगे बढ़ी। हानि स्टॉप इट, उससे एक सख्त आवाज में पुकारा तो वो एकदम थम सी गई। उस शख्स की पुकार भी सीधा उसके दिल पर जाके लगती थी। आप आगाजान से कुछ भी ऐसा नहीं कहेंगे जिनसे उन्हें तकलीफ हो। उसकी आंखों में झांकते हुए बोला तो अपने आंसू आंसू पूछते सर इस बात में हिरादी अंदर चढ़ गई। जबकि वो काले आसमान को देखता रब से दुआ करने लगा कि आगाजान को कुछ ना हो। न जाने आगाजान के दिल में क्या आन थमाई कि इन्होंने एक और फैसला ले लिया और इससे फौरन अमल दरामद भी कर लिया। खुश रहो मेरे बच्चे, और बहुत ज्यादा खुश थे। जबकि उन्हें खुश देखते आयान भी आसूदा हुआ। तभी बड़ा गेट खुला और दो गाड़ियां आगे पीछे अंदर दाखिल हुई। आयान और आगाजान बाहर आए, जबकि हानिया ने ऊपर टेरिस से ये मंजर देखा तो दिल पे हाथ रख लिया। या अल्लाह खैर, फिरौनों का टोला आ गया है। वो बुरी तरह अपसेट हुई थी। असीद और जमीर दोनों उनके बेटे थे और दोनों ही लंदन जान के बसे हुए थे। वहीं शादियां की और वहीं सेटल हो गए। बाप को तो फोन पर अब अपनी इतला भी नहीं देते थे और आज अचानक अपनी अपनी फैमिलीज के साथ आ चुके थे। असीद साहब गाड़ी से उतरे तो उनके साथ उनकी मॉडर्न स्टाइल की बीवी जोबिया भी थी। उनकी दो औलादें भी थी, बेकाल जो कि अयान का ही हमउम्र था, और निदा जो हानिया की हमउम्र थी। दोनों जानिब जमीर साहब थे। उनकी अहलिया की डेथ हो चुकी थी। उनका एक बेटा अकील और बहू रुदाबा, बीमा 2 साल का पोता अजान था। वो सब एक साथ अंदर दाखिल हुए। आगाजान, दोनों बेटे उनकी जानिब लग गए, उनके पैरों में बैठ गए, जबकि आगाजान ने कोई रिस्पॉन्स न दिया। 25 साल पहले वो यहाँ से गए थे और 28 सालों में वो अपना मकाम आगाजान की नजरों में खो चुके थे। हमें माफ कर दे आगाजान, हमने आपसे दूरी बनाई, हम बहुत बुरे हैं। असीद और समीर दोनों ही बाप से माफी मांग रहे थे, जबकि बाकी सब उन्हें यूं ही खड़े देख रहे थे। अब क्या लेने आए हो? उन्होंने रुख फेर लिया और अपना हाथ अयान की जाने बढ़ाया। फौरन थाम लिया। प्लीज आगाजान, हमें माफ कर दे। वो हाथ जोड़े खड़े थे। आगाजान 2 कदम चले, फिर रुकते हुए उनकी जानिब आए और उनकी फैमिली की जाने देखा। इतने में हानिया भी सीढ़ियां उतरती वहां आ पहुंची और आगाजान का दूसरा हाथ थाम लिया। जाओ, माफ किया। अपनी दोनों जानों को अपने पास महसूस करते उन्होंने आसूदगी से कहते रुख फेर लिया और आहियान और हानिया के सहारे अपने कमरे की जानी पड़ गए। आगाजान को मेडिसिन देते वो इन्हीं के पास लग के बैठ गई थी। उन सबके आ जाने से हानिया आगाजान को लेकर ज्यादा पोजेसिव हो गई थी। अरे पगली, मैं ठीक हो, अगर ऐसे केयर करती रहोगी तो मैं ज्यादा बीमार पड़ जाऊंगा। उसके सर पे शफकत भरा हाथ रखते हुए मुस्कुराए थे। आगाजान, आपने उन्हें माफ कर दिया, अब बस उन्हें ज्यादा फ्री मत कीजिएगा। आप सिर्फ मेरे आगाजान हैं। उनके बाजू को थामे लाड से बोले,
तो आहियान ने एक अचंती निगाह उस पर डाली। वो आगा जान से दीवाना वार मोहब्बत करती थी, इतनी कि शायद उनके बेटे भी ना कर सके। हानिया, आगा जान को नींद आ रही है, उन्हें सोने दो। आगा जान मुस्कुराए, और ये सच था। मेडिसिन लेते उन्हें नींद आने लगती थी। आगा जान सो जाए, फिर मैं जाऊंगी, वो जिद्दी अंदाज में बोली। आयान सर नफी महला गया। हानिया एक जुनूनी लड़की थी, जिसको भी चाहती थी जुनून की हद तक चाहने लगती थी, और नफरत भी करती तो जुनून की हद तक करने लगती। आयान ने गहरा सांस भरते सर नफी में हिलाते उनकी सारी मेडिसिन को चेक किया। वो जरा से भी लापरवाही नहीं बरतता था। दरवाजे पर दस्तक हुई तो जमीर और उसकी फैमिली अंदर दाखिल हुई। आगा जान अभी भी सोई नहीं। सोचा आपको आपके बड़े पोते से मिलवा दूं। ये अकील है, आपका बड़ा पोता, और उसकी भी वरदाबा, और ये परपोता आपका जानशीन अजलान। 3 साल अजलान माँ की गोद से चिपका हुआ था। उन्होंने आगा जान को सलाम किया तो जापन सिर्फ मुस्कुराए। बहुत ख्वाहिश थी कि इनकी आपसे मिलने की, पाकिस्तान आने की। वो उनके पैरों में बैठते हुए बोले। हानिया ने माथे पर बल डाले उन्हें देख कर गए। आगा जान का बाजू ऐसे थामा हुआ था जैसे छोड़ा तो कोई उन्हें उनसे छीन कर ले जाएगा। दरवाजे पर फिर दस्तक हुई। असीद साहब अपनी बीवी और बच्चों के हमरा अंदर दाखिल हुए। वो भी वैसे ही तारुफ करवा रहे थे, उनके पाँव की दूसरी जानिब बिस्तर पर बैठ के। उफ, इतना झमकटा बना लिया सब में। आगा जान को सफोकेशन होती है, और वैसे भी उनके सोने का वक्त है। प्लीज आप सब इस वक्त बाहर चले। वो बोली तो अदब से ही थी, लेकिन अहानत के एहसास से इन सब के चेहरे के तासुरात बिगड़े। तुम तो ऐसे कह रही हो जैसे तुम्हें बड़ी फिक्र है और हमें नहीं। लाइक तुम दोस्त हो और हम दुश्मन। निदा ने मुंह टेढ़ा करते हुए कहा। क्या पता, दिलों के भेद तो अल्लाह जानता है ना। हानिया ने भी तो जवाब दिया। या यू आर राइट। क्या पता दोस्त के रूप में कोई दुश्मन बना बैठा हो। विकाल ने अपने बाएं कान में पहनी इयररिंग को हलाते हानिया को गहरी नजरों से देखते हुए कहा। आगा जान, आप रेस्ट करें, सुबह बात करेंगे। आहियान ने अब की बार थोड़ा सख्ती और संजीदगी से कहते सबको एक साथ इतला दी, तो सभी चुपचाप उठकर चले गए। हानिया, आप भी उठ जाए। अब की बार वो हानिया से नरमी से मुखातिब हुआ। आगा जान, आप सिर्फ मेरे आगा जान हैं, बस, और किसी के नहीं। उनके गाल पर बोसा देती शिद्दत जज्बात से बोली तो दिल से मुस्कुराए। क्या थोड़ा सा आहियान का हो जाओ। वो शरारत से बोले तो हानिया ने एक निगाह से देखा। बस थोड़ा सा, लेकिन ज्यादा मेरे हैं। और फिर से उन्हें हाक करती वहां से उठती हुई अपने कमरे की जाने पड़ गई। आप आराम करें आगा जान, आहियान ने नरमी और प्यार से कहा। और उनको बुला के अच्छा नहीं किया आहियान, ये मतलब परस्त और खुदगर्ज है। अब की बार वो दुखी हुए। मत सोचे कुछ भी, आप आराम करें। यहाँ हो आहियान, मुझे कुछ बात करनी तुमसे। उनके पास जा बैठा, और फिर जो कुछ उन्होंने कहा वो सब कुछ चुपचाप सुनता चला गया। नहीं आगा जान, हाथ मत छोड़े, मैं गिर जाऊंगी आपके बिना। वो रोए जा रही थी, जबकि आगा जान मुस्कुराती उसका हाथ किसी हाथ में सौंपते खुद अंधेरे में गायब हो गए। उसे लगा कि उसका सांस रुक रहा है। वो एकदम हड़बड़ा के उठ बैठी। वो किसी ख्वाब की ज़ेरे असर थी। उसका पूरा जिस्म पसीने से शराबूर था। आगा जान, उसका पहला ध्यान उन्हीं की जानिब गया। और फौरन पाँव में जूते अड़सते हुए आगा जान के कमरे की जानिब रख गई। दरवाजा खोला तो कमरे में खामोशी सी छाई हुई थी। वो धीरे धीरे चलती उनके पास आई। उनका चेहरा देखने लगी। कितनी देर यूं ही बीत गई। कोई दीवाना वार वो अपने आगा जान को देखे जा रही थी, लेकिन उनके जिस्म में हल्की सी जंबिश भी नहीं हुई थी। तो चौंकते हुए झुककर उनकी नाक के आगे उंगलियां रख दी। सांस महसूस करने लगी जो इसे महसूस नहीं हो रही थी। आगा जान, वो अब झुककर उनके दिल की धड़कन को जग कर रही थी, जो थी थमी हुई थी। अब वो झटका खाकर पीछे हटी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। वो लड़खड़ाती हुई पीछे हटती दरवाजा खोले बाहर जा नहीं पाती। सीधा जाकर आहियान के रूम में दम लिया। वो सो रहा था, ऊंधे मुंह शर्टलेस। वो सो रहा था। हानिया ने आंसू रोकते उसे झुककर हिलाया। आंसू की वजह से आवाज हलक में ही दब गई थी। वो जाकर भी नहीं भूल पा रही थी। झिंझोड़ने पर अचानक आयान की आंख खुल गई। वो भी थोड़ी देर पहले ही सोया था। मूंदी बूंदी आंखों से उसने रूप फेर कर देखा तो हानिया पर निगाह पड़ी, तो फौरन ही नींद पक से उड़ी। सीधा होकर बैठता हुआ हानिया को सवालिया नजरों से देखता। पास पड़ी शर्ट को उठाकर पहनने लगा। क्या हुआ, क्यों रो रही हो? आगा जान, वो हकलाते हुए बोली थी। आयान को लगा जैसे उसके दिल के किसी ने हथौड़े से मारा हो। वो शर्ट के पूरे बटन बंद किए बिना दरवाजे की जानिब लपका। हानिया भी रोते हुए पीछे निकली।
आगा जान को देखते हुए वो खुद पे बमुश्किल जब्त किए हुए था। डॉक्टर अली को कॉल करके बुलवा चुका था। सुबह के 4 बज रहे थे। सभी आगा जान के कमरे में जमा हो चुके थे, लेकिन बिल्कुल चुप थे। ही इज नो मोर, आई एम सॉरी। डॉक्टर अली की बात पर थोड़ी दूर खड़ी हानिया की आंखें बंद होने को थी। इससे पहले कि वो होश गंवा कर गिरती, आयान ने फौरन उसे अपनी बाहों में थामा। मेरे आगा जान। वो गहरी हिचकी बढ़ गई। आयान उसे उसके रूम में ले जाता बिस्तर पर लेटा गया। नाजमा, तुम यही रहो हानिया के पास, जब तक इसे होश नहीं आ जाता। इसके पास से हिलना मत। वो मुलाजमा को बोलता फौरन बाहर निकला। लाजमा करके मुलाजमा होने के साथ हानिया की दोस्त भी थी, उसी की हम उम्र थी। आगा जान उसे गांव से लाए थे। वो प्राइवेट पढ़ती थी और घर के कामकाज पे हाथ पिटाती थी, और वहीं हानिया के पास बैठती उसकी दुआ गो होती, आगा जान की वजह से रोती। कोई भी यकीन नहीं कर पा रहा था कि आगा जान अब इस दुनिया में नहीं रहे। हानिया का रो रो कर बुरा हाल था। वो आगा जान की बहुत करीब थी। उनके साथ गुजरा वक्त याद आता और वो ज्यादा रोने लगती। ऐसे में नाज़मा ने उसका बहुत ख्याल रखा। अहयान ने सारा निजाम संभाल रखा था। उनकी वफात को आज 1 हफ्ता हो गया था। लोग अफसोस करके अब भी आ रहे थे। अंदर खवातीन कुरान ख्वानी कर रही थी। जहां तक मुझे याद पड़ता है, शबनम की एक ही औलाद थी, एक लड़का था और एक लड़की। ये याद ही, पर यहाँ तो ये 2 हैं, आयान और हानिया। क्या ये दोनों आगा जान के नवासे हैं? जमीर साहब उलझे। मुझे तो खुद समझ नहीं आ रहा। असी इतनी मुंह बनाते हो बोले, वैसे क्या ख्याल है, आगा जान ने वसीयत बनाई होगी? जमीर ने पुरसोच अंदाज में पूछा। लगता तो यही है, बनाई होगी। असीत ने भी हम ख्याल होते हुए कहा। और जहां तक मुझे लगता है, इन्होंने हमें अपनी जायदाद से आग कर दिया होगा। जमीन ने गहरा सांस खारिज करते हुए कहा। ऐसा कैसे हो सकता है भाई साहब? हम उनकी सगी औलाद हैं, दोनों हम सगे बेटे हैं उनके। वो हमें जायदाद से कैसे हक कर सकते हैं? कानूनन और शरन हक है हमारा इस जायदाद से। वो तो कोई भी हमें इस जायदाद से हक बेदखल नहीं कर सकता। ये तो तुम कह रहे हो ना, लेकिन अगर अपनी जिंदगी में वसीयत बनाकर चले गए हैं और इस वसीयत में हमें कुछ नहीं मिला, तो हम क्या कर लेंगे? जमीन ने आगे होकर बैठते हुए पते की बात की। फिर तो ये वसीयत खुलने दे, इसके बाद ही बात करते। अजीत साहब गहरी सोच में डूबे हुए बोले। और ये जो अहयान और हानिया का किस्सा है, इनको कैसे हल करे? जो भी अपने गम ने सर पकड़ते हुए कहा। हो जाएगा हल, फिक्र क्यों कर रही है? उनका भी बहुत अच्छा सोचा है मैंने, लेकिन मैं चाहता हूँ कि पहले एक दफा वसीयतनामा का मसला हल हो जाए। देखते हैं इनको। अजीत साहब ने शातरन अंदाज में कहा। हाय कजिन, कैसी हो? अचानक से निदा की आमद पर हानिया चौंकी। हानिया के माथे पर बलों का जाल पड़ा। वो इस वक्त कुरान शरीफ पढ़ रही थी, इसलिए उसे नजरअंदाज करती वापस कुरान शरीफ की जानिब मुतवज्जा हुई। यार, तुम तो बहुत एटीट्यूड वाली हो, मजाल है कि सलाम का जवाब भी दो। निदा ने उसे सर से लेकर पांव तक देखते हुए आईब्रो टेढ़ी करते हुए कहा, और अपनी तलावत की आखिरी आयत मुकम्मल करती कुरान मजीद को चूमकर गुलाफ में रख रही थी। और निदा की जानिब देखा। तुमने सलाम नहीं किया था कि मैं तुम्हें जवाब देती। वो कुरान मजीद को सीने से लगाती उठती और ऊंची जगह पर रखने लगी। ओहो, एक तो तुम लोगों का पाकिस्तानी स्टाइल। खैर, एक बात तो बताओ, ये हयान तुम्हारा क्या लगता है? भाई है क्या तुम्हारा? वो ऐसे अंदाज से पूछ रही थी जैसे उसकी बरसों पुरानी दोस्त। और हानिया हर बात खुलकर उससे बता देगी। तुमसे मतलब? हानिया के माथे पर फिर से बल पड़े। वो यहाँ पर क्यों रहता है? और वो आगा जान का क्या लगता है? तुम उनकी नवासी हो, तुम्हारी बात समझ में आती है, लेकिन अहयान यहाँ क्यों रहता है? ये समझ में नहीं आता। वो सरसरी अंदाज अपनाते हुए बोली। अच्छी बात है, मेरा ख्याल है इससे अच्छा काम कोई और नहीं। तुम जासूसी करके पता लगाओ, इसी वजह से तुम लोग यहाँ पर आए हो। हानिया की बात पर निदा को सख्त गुस्सा आया। कहना क्या चाहती है तुम? तुम्हारी औकात इतनी है कि तुम मुझसे ऐसे बात करो? मेरी औकात है तुम रहने दो मिस। हाँ, तुम लोग इस काबिल बनो कि तुम लोग को इज्जत दी जाए। हानिया सीने पर बाजू बांधे एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए बोली। हाउ डेयर यू? किस बात पर इतना इतरा रही हो तुम? अगर जन की सिर्फ नवासी हो तुम, और मैं पोती और पोते पोतियों का हक नवासियों से ज्यादा होता है। कौन सा हक? इसकी हक की बात कर रही हूँ। तुम जो इतने अरसे बाद तुम लोगों को याद आया, अगर जान की सारी जिंदगी तरफते रहे आप लोगों का इंतजार करते रहे, आप लोगों की राह तकते रहे, तब तुम लोगों को ख्याल नहीं है। और आज जब वो इस दुनिया से चले गए कि तुम लोगों को अपना हक जताने आ गए। वेरी डिस्कस्टिंग। बेवकूफ के सामने ये बात रखी जाए ना, तो इसे भी पता चल जाएगा कि तुम लोग सिर्फ दौलत जायदाद की खातिर यहाँ हो। तुम्हारी जरूरत कैसे हो हमारे बारे में ये सब कहने की? ये तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी।
निदा एकदम गुस्से से उसकी जानिब चुपती कि हानिया ने खींच कर एक थप्पड़ उसकी मौत पर रसीद किया। हानिया। अचानक से दरवाजे से इंटर होते आयान ने ये मंजर देखा तो गुस्से से हानिया को पुकारा। हानिया ने एकदम सहम कर आयान की जानिब देखा और उसके पीछे ही बाकी सब घर वाले अफराद भी अंदर आ गए। मामा, देखिए इस लड़की ने मेरे पर हाथ उठाया। निदा ने जोबिया बेगम के पास जाते हुए शिकायती अंदाज में कहा, अब ये इस तरह इज्जत करेगी हमारे इस घर में कि इन लोगों ने मेरी बेटी पर हाथ उठा लिया। जोबिया बेगम भी भड़क उठी। ये सब ठीक नहीं है, असीद साहिब ने भी लब पीसते हुए कहा। आयान उनकी बातें सुनता हुआ बमुश्किल अपने खुद पर कंट्रोल कर पा रहा था। धीरे से चलता हुआ वो हानिया के पास आया जो उसी को देख रही थी। माफी मांगे हानिया, उसको बिना पल की चिपते देखता हुआ बोला और हानिया की आंखें हैरत से फैली। वो बिना सच्चाई जाने उसको माफी मांगने पर मजबूर कर सकता है? हानी, वो अपमान दावे से बोला तो वो आंखों में आंसू ली निदा को देखने लगी। आई एम सॉरी। इतना बोलते हुए वो फेर गई। उससे सिर्फ आयान की बात का मान रखने की खातिर माफी मांगी थी। बहरहाल आज तो माफ कर देते हैं, आइंदा ऐसी हरकत की तो सख्त सजा मिलेगी। असीस साहब ने घूरते हुए हानिया को देखते हुए कहा, आप कौन होते हैं हानि को सजा देने वाले? वो एक नजर हानिया को देखते असीस साहब की आंखों में देखते आंखें डालकर बोला तो पल भर को वहां खामोशी छा गई। मैं इस घर का बेटा हूँ और ये मेरी औलाद है। अगर मेरी औलाद के साथ किसी ने बुरा बिहेव करने की कोशिश की तो उसे बाहर का रास्ता दिखाना आता है मुझे। उनकी बात पर हानिया ने हैरत से आंखें फैलाए उन्हें देखा क्योंकि अहयान के पुरसुकून अंदाज में जरा फर्क नहीं आया। कल आगा जान की वसीयत खुलेगी और तब पता चलेगा कौन इस घर में रहता है और कौन यहाँ से जाता है। उसने वसीयत का नाम लेकर सबको बुरी तरह चौंका दिया। असीद साहब बिना कुछ कहे इस बात पे सर हिलाते दरवाजे की जाने पड़े। अपनी फैमिली को भी यहाँ से ले जाए और आइंदा इस कमरे के आसपास भी कोई मुझे भटकता हुआ नजर ना आए, वरना इंजाम के जिम्मेदार वो खुद होगा। अहयान की धमकी पर वो दाग पर दाग जमाए बाहर निकल गया और उनके पीछे सब भी बाहर निकल गए। उनके जाते ही अयान हानिया की जाने लगा जिसकी आंखों में ढेरों आंसू थे। गुस्सा करना चाहती है मुझ पे तो कर सकती हो। वो भी से मान देता हुआ बोला, मेरा ऐसा कोई हक नहीं है आप पे जो मैं आप पर गुस्सा करूं। वो अनारूठी अंदाज में बोली, सारे हक सिर्फ आपके ही हानिया। और उसका चेहरा थोड़ी सी ऊपर उठा था। मोहब्बत से बोला, आपने बिना सब जाने मेरी बात सुने मुझे सॉरी करने को बोल दिया। आप जानते भी उसने क्या किया था? आपकी बार वो तेज लहजे में बोली, नहीं, सिर्फ इतना जानता हूँ कि थप्पड़ खाने वाला काम ही क्या होगा। अगर दोबारा कोई ऐसा काम करे तो फिर से लगा देना। उसे क्या बोले जा रहा था? हम इसे थप्पड़ मारो और आपने सबके सामने मुझे उससे माफी मंगवाए? आपको नहीं मांगनी तो आप इनकार करने का हक रखती हैं। उसे क्या पावर करवा रहा था? आपका मान कैसे तोड़ूं? इस एक छोटी सी बात पर आयान शाह का मान नहीं टूट सकता पागल। जहां आपको लगे नहीं झुकना वहां मत झुके, चाहे सामने कोई भी क्यों ना हो। उसे कितने प्यार से हैंडल कर रहा था और वो रो दी। मैं आगा जान को खो चुकी हूँ आयान। मेरे पास एक सिर्फ आप हैं और आपको खोने का मैं हौसला नहीं रखती। उसके अल्फाज आयान के दिल पर व्यवस्थ हुए थे। उसे खींच कर अपने सीने से लगा गया। कोई नहीं छीन रहा हमें आप एक दूसरे से, फिक्र मत करे। उसे हौसला दे रहा था। जानता था कि वसीयत खुलने के बाद असीद और जमीर साहब ने अपनी वसीयत दिखा देनी थी, इसलिए वकील साहब से बात करके वसीयत को खुलने से रोक दिया गया। वकील साहब शहर से बाहर निकल गए जिसकी वजह से वसीयत न खुल सकी। जितना वो सब जानने के पागल हो रहे थे इतना ही जान उन्हें पागल कर रहा था। उन दिनों वो बिजनेस से ज्यादा तवज्जो दे रहा था, जिस वजह से वो रात को लेट कर रहा था और ऐसे में हानिया से मुलाकात बहुत कम हो रही थी। वो भी इसकी कमी बहुत महसूस कर रही थी, पर उसे पता कर उसे डिस्टर्ब नहीं कर सकता था। देख लो निदा, लेने के देने ना पड़ जाए। उस दिन उस शख्स ने साफ अल्फाज में कहा था कि कोई भी उस कमरे की जानिब न भटके और अब तुम प्लानिंग कर रही हो, पकड़ी गई तो बहुत बुरा होगा। मैं कहा तुम हो ना मेरे साथ, फिर मैं क्यों डरूं? मैं अंदर जाती उसका काम तमाम कराऊंगी, तुम बाहर मेरा वेट करना, बस इतना सा काम करना। अब मुझे डराओ मत, चलो चले। वो मिकाल को लेती हानिया के रूम की जानिब पहुंची। इर्द गिर्द देखते तसल्ली करते वो मिकाल को चौंक न रहने का कहती खुद अंदर पड़ी। हानिया गहरी सांस सो रही थी। उसी नींद का फायदा उठाते उसके करीब होते उसके पास रुका, तकिया उसके मुंह पर रखकर उसका सांस रोके। हानिया का सांस बुरी तरह फूला और अंधेरे में उसने अपने हाथ पांव चलाए, लेकिन उसे कुछ समझ ना आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। हाथ पांव मारते अपना पास पड़ा एसी का रिमोट मुकाबिल के सर पर मार गई।
रिमोट लगने की देर थी कि निदा का सर बुरी तरह घूम गया और वह तकिया वही फेंकती दरवाजे की जाने पड़ती बाहर निकल गई, जबकि हानिया गहरी सांस पड़ती उठकर बैठी, लेकिन उसका सांस बहाल नहीं हो रहा था। वो बोलना चाह रही थी कि उसकी आवाज हलक में अटक गई। पूरा जोर लगाकर वो चिल्लाई, ऊंचा ऊंचा रोती वो बिस्तर पर उठकर बैठी। अभी भी उसके हाथ कांपते जा रहे थे और वो चिल्ला रही थी। आयान, जो अभी अभी घर के अंदर दाखिल हुआ था, हानिया के कमरे से चीखने चिल्लाने की आवाज सुनता हुआ भागते हुए उसके कमरे की जाने फेंका, जबकि उसके पहुंचने से पहले ही मिकाल और निदा वहां से निकलते दूसरी जाने छूट गए। दरवाजा खुलता वो अंदर दाखिल हुआ और उसे देखते ही हानिया आगे बढ़ते उसके सीने से लगाते उसकी यूं बेइख्तियार रोने से परेशान हो रहा था। हानिया, हानिया क्या हो गया है? क्यों रो रही हो? बताओ मुझे। उसका चेहरा हाथ में बढ़ते हुए लजात भरे अंदाज में बोला। वो बोलना चाह रही थी लेकिन उसकी आवाज नहीं निकल रही थी। आयान ने उसे बिस्तर पर बिठाते हुए पानी का गिलास उसके लबों पर से लगाया। जस्ट रिलैक्स, कुछ नहीं हुआ। उसे रिलैक्स करता उठने लगा कि वो फिर से उसकी सीने से लगती उसकी बाहों में समा गई। कोई है? उसका यूं बार बार नजदीक आना आयान के दिल के तार छीन रहा था। आज से पहले वो यूं कब उसके सीने से बेच के लगी थी, जितना अब वो उसके साथ जुड़ी अपनी नाज़की महसूस करा रही थी। हानी, बी ब्रेव, कुछ नहीं हुआ, देखो तो मैं हूं, क्यों डर रही हो? और कोई नहीं है, कोई नहीं। अयान, वो तकिया मेरे मुंह पर रखा, मेरा सांस बंद, वो बताने की नाकाम कोशिश कर रही थी। उसकी आध अधूरी बात सुनते अयान बुरी तरह चौंका। मतलब किसी ने उस पर हमला किया था और इस बार खुद उसे सख्ती से अपने सीने से लगा गया। उसे खोने का एहसास ही जान लेना था। कुछ नहीं होगा, फिक्र नहीं करो, मैं आ गया हूँ, कुछ नहीं होने दूंगा। उसे अपने सामने करता प्यार से बोला। मुझे अकेला मत छोड़ो आयान, मैं मर जाऊंगी। उसे राह से होते हुए बोलती उसका दिल पूरी तरह दुखा गई थी और आयान उसे अब अकेले छोड़ने का तस्वुर भी नहीं कर सकता था। फौरन से उसे अपनी बाहों में उठा लिया और उसके गले की गिर बाहें फैलाए उसे हैरत ज़दा निगाहों से देखने लगी। कहा, आप मुझे? अब की बार वो होश में आते ही पूछने लगी। अपने कमरे में जो हुआ उसी लिए अपने कमरे में आया और बिस्तर पर लेटाया। हानि का दिल बुरी तरह धड़का। वो जरा सा उठकर बैठी। आयान, वो घबरा गई और आयान उसके दोनों तरफ हाथ जमाए उसे वापस तकिए पर लेटा गया। सो जाओ, यहाँ आप महफूज है मेरे पास, अब कोई भी नहीं आएगा। उसे अपने अपने होने का सम्मान बख्श रहा था और वो धड़कते दिल को बमुश्किल संभाले सर अस्बात में हिला गए और लेट गई, जबकि वो पीछे होता अपनी नाइट ड्रेस गीली करता उसे उतार कर एक तरफ फेंक गया। किसी ने हानिया के रूम में घुसकर उसे मारने की कोशिश की थी। उसे तो मुतमईन कर गया था, लेकिन खुद को कैसे करता? वो डर गया था अगर वक्त पे ना आता तो हानिया के साथ क्या हो जाता। उसे शर्ट के बटन खोलते हानिया को देखा, जो कि उसी की तरफ बिना पल के चिपके देख रही थी। क्या हुआ? क्या अब भी डर लग रहा है? वो प्यार से कहते उसके करीब झुका, थोड़ा थोड़ा उसका बाजू थामे धीरे से बोली। तो वही उसके पास बैठता बैकग्राउंड से टेक लगा गया। सो जाए हानि, यही मैं आपके पास हूँ, सो जाए बेफिक्र होकर। उसे अपने बाजू पर लिटाता उसके बालों पे उंगलियां फेरने लगा तो जल्दी से नींद की वादियों में खो गई। धीरे से झुककर उसके सर पर तकिए पर रखता उसे इसकी सांसों को जीरो बम महसूस करता ठिठक कर रुके। उसके चेहरे की मासूमियत देखता वो स्टिल हुआ था। उसका चेहरा अब भी लाल था, जिसे सांस लेने में दुश्वारी हो गई हो। उसके गले पर प्यार करता उंगली की पूर्से से छूता उसको झिरझिरी लेने पर मजबूर कर गया था, तो वो फौरन पीछे हट गया। इस पे उसे अच्छे से कंफर्ट करके उड़ाता दरवाजा लॉक लगाते शावर लेता वो आंखें मीच गया। आगाजान की सारी बातें उसके दिमाग में गर्दिश कर रही थी। आयान, जिस दिन आपको लगे कि आपकी हानि आपकी मुश्किल है, उस दिन आप उसकी रुखसती ले लेना, देर मत करना। अब वक्त आ गया है कि उस सबको उनकी औकात याद दिलाना। लूज ट्राउजर और सैंडल में वो बिल्कुल बाहर निकला तो हानिया को अभी भी सोता खूब आया। अब वो बहुत मुतमईन अंदाज से उसके बिस्तर पर पूरे हक से सो रही थी। उसे यकीन था कि आयान उसका अपनी जान से भी ज्यादा ख्याल रखेगा। वो गीले बालों को टॉवल से रगड़ता शीशे के सामने खड़ा था। वो तकिया मेरे मुंह पे। अचानक ही हानिया की बात याद आई तो वो फौरन दरवाजा खुलता बाहर निकला। चारों ओर चौंकना अंदाज में निगाह तुराते अपने रूम का लॉक खोलता हानिया के रूम की जाने पड़ा, जहां अभी भी बिस्तर बिखरा हुआ था और तकिया तू यकीनन इस तकिए पर शख्स के हाथों के निशान होंगे जिसे हानिया को मारने की कोशिश की है।
اور مجرم کتنا ہی چلاک کھیلا ہو، وہ اپنے پیچھے کوئی نہ کوئی سراغ چھوڑ دیتا ہے۔ ایان کے لبوں کو مسکان نہیں چھوا، اور اگر مجرم زیادہ شاطر نکلے تو اس ثبوت کو مٹانے کی بھی ضرور کوشش کرے گا۔ اس بار ایان کا دماغ تیز تیز چل رہا تھا۔ وہ باہر نکلتا روم کو لوٹ کرتا اپنے روم کی جانب پڑ گیا جہاں اس کی زندگی تھی، اس کی ہانیاں۔ اف، پال پال بچے، اگر آج وہ ایان ہمیں دیکھ لیتا تو ہم تو گئے تھے کام سے۔ ندا نے شکر کا کلمہ پڑھا۔ یو نو مس ندا، تم نے بہت کچا کام کیا ہے۔ سر کے پیچھے ہاتھ رکھ کے گہری سوچ میں ڈوبتا بہن سے بولا، کیا مطلب؟ اپنے لیے مصیبت مول لی ہے۔ کچھ بھی کرنے سے پہلے بندہ مشورہ کر لیتا ہے۔ وہ سیدھا ہو کر بیٹھتے ندا سے بولا، اب تم کیا کہنا چاہتے ہو؟ صاف صاف کو کیا مشورہ لیتی تم سے؟ کیسے بتاؤ مجھے تو۔ اسے جس دن مجھ پہ ہاتھ اٹھایا تب تو کوئی بھی نہ بولا، کسی نے میری پرواہ نہیں کی۔ مجھ پہ، ندا سمیر پہ ہاتھ اٹھایا اس نے۔ میرے بھائی ہونے کے ناطے تم تو اس کا منہ تک نہیں توڑ سکے۔ اگر آپ میں سے کسی نے بدلہ لینا ہوا تو مجھے یہ سب نہ کرنا پڑتا۔ وہ بولی تو بولتی ہی چلی گئی، ہاں تو لے لیا نا بدلہ، مار دیا اسے۔ مکال نے ماتھے پر بل ڈالے تنزیہ لہجے میں پوچھا، مری نہیں لیکن مرنے کے قریب تو پہنچا دی۔ وہ فخر سے بولی، اب صبح دیکھنا کیسے وہ ایان سے تمہاری موت کے بارے میں پوچھ جائے گی۔ کیا مطلب؟ اسے کیا پتا ہانیہ کے ساتھ کس نے یہ سب کیا؟ ہانیہ نے مجھے دکھا ہی دیا تھا۔ اس نے خود کو تسلی تھی۔ ریلی؟ جس تکیے پر اس کی سانسیں چل رہی تھی نا، اس تکیے سے اس کی فگر اور پریکٹس ہو رہی تھی۔ مکال کی اس پر ندا کے چہرے پر رنگت ایک رنگ آ رہا تھا، ایک جا رہا تھا۔ یہ بات تو اس نے واقعی سوچی بھی نہ تھی کہ ایان تو ہانیہ کے لیے کچھ بھی کر گزر تھا۔ او خدایا، اب کیا ہوگا؟ وہ سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ میں بھی نہیں جا کر وہ تکیہ لے آتے۔ وہ فوراً اپنی جگہ سے اٹھے، بیٹھی رہو، دروازہ لاکڈ ہے۔ وہ منہ بناتا ہوا بولا، اب کیا ہوگا مکال؟ وہ روحان سے ہوئے بولے۔ کچھ پل خاموشی چھا گئی۔ اب کیا ہوگا مکال؟ مکال نے اس کی نقل اتاری اور ایک تکیہ اس کی جانب اچھالا۔ یہ لو، لے آیا ثبوت۔ آخر بھائی ہوں تمہارا، بچانا بھی تو تھا۔ او میرے بھائی، یو آر سو گریٹ، لو یو۔ او مکال کے گلے لگ گئے۔ بس اب کسی اوٹ پٹانگ حرکت مت کرنا، میں سنبھال لوں گا، اور رہی بات ہانیہ کی تو اسے تو ایسی سزا دوں گا کہ وہ ساری زندگی یاد رکھے گی۔ مکال کا شاطرانہ دماغ بہت کچھ پلان کر رہا تھا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ ایان کے ہوتے وہ اب کچھ نہیں کر سکتا۔ ایڈوکیٹ وسیم علی صاحب اس وقت چاہ ہاؤس میں موجود تھے۔ اغا جان کی وصیت کے ساتھ انہیں ایان نے ہی بلایا تھا۔ سبھی حال کمرے میں موجود تھے۔ وصیت پڑھے وسیم صاحب، ایان نے سینے پر بازو باندھتے ہوئے کہا تو وسیم صاحب نے ابتدائیہ پڑھنا شروع کیا۔ سبھی خاموش تھے، ان کے مطلب کی بات ابھی آئی نہیں تھی۔ میفر چاند اپنے پورے ہوش و حواس سے اپنی ساری جائیداد اپنی بیٹی کی اولاد کے نام منتقل کرتا۔ میری جائیداد زمینوں اور بزنس پر صرف میری بیٹی کی اولاد کا حق ہے۔ میری جائیداد میں سے میرے دوسرے بیٹے یا ان کی اولاد میں سے کسی کو بھی پھوٹی کوڑی نہیں ملنی۔ ضمیر اور رسید پہ تو بم ہی پھوٹا تھا۔ اگر کبھی مستقبل قریب میں ان سب پر کسی نے مان ہانی کا دعویٰ کیا تو ایان خان کو حق حاصل کے ان کے خلاف قانونی چارہ جائی کرے۔ ہوٹ ربش، کیا بکواس ہے یہ؟ ضمیر صاحب غصہ سے کھڑے ہو گئے۔ ابھی وصیت مکمل ہے، سن لیں، اس کے بعد ریئیکشن دیجیے گا۔ ایان مطمئن انداز میں بولتا، انہیں ہاتھ کے اشارے سے بیٹھ کے کہا تو ان کی بیوی نے انہیں پکڑ کے بٹھایا۔ میری وصیت کے بعد اگر میرے گھر پر یا میری جائیداد میں سے کسی کا بٹوارا ہوا تو ایان ذمہ دار ہوگا۔ اس صورت میں ساری جائیداد ٹرسٹ ہو جائے گی اور کسی کو کچھ نہیں ملے گا۔ تھینک یو ایڈوکیٹ صاحب، جتنا آپ نے سنا اتنا ہی بہت ہے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ نے دوبارہ سے ملاقات آپ سے ہوگی۔ آپ کو دوبارہ زحمت دوں گا، جی کیوں نہیں، جب چاہیں۔ غلام حاضر ہے۔ اب آپ سب اپنا بوریا بستر خود باندھیں گے، یہاں سے جائیں گے یا پھر مجھے کروانا پڑے گا؟ بہت ہی پرسکون انداز پہ ٹانگ دھرے کہتے وہ سب کو زیر کرنے لگا، تم ہوتے کون ہو ہمیں یہاں سے نکلوانے والے؟ کوئی تعلق نہیں ہے تمہارا آغا جان سے، صرف ایک ملازم ہو، ہانیہ کے باڈی گارڈ، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ ہم اس گھر کے وارث ہیں، تم تو کیا، ہمیں یہاں سے کوئی نہیں نکال سکتا۔ ضمیر صاحب قطعی انداز میں بولے، جبکہ باقی سب ان کے ہم خیال تھے۔ کس نے کہا کہ میں ہانیہ کا باڈی گارڈ ہوں؟ اس نے انہی کی بات کو پکڑا۔ جی صحیح کہہ رہے ہیں بابا، یہ ہانیہ کا باڈی گارڈ نہیں بلکہ بہت کچھ ہے۔ رات پر ہانیہ اس کے روم میں رہی ہے، نہ جانے کب سے آقا جان کو دھوکا۔ بس وہ ایک دم سے دہاڑتے اٹھ کھڑا ہوا، اگر آپ اپنی زبان کو تم نے کھولا تو گدی سے کھینچ لوں گا۔ وہ انتہائی سر تیجے میں غرایا، اور صرف ایک تکیہ غائب کر دینے سے جرم نہیں چھپتا ہے، ظاہر کرنے کے لیے اور بہت سے طریقے ہیں، اور مجھے مجبور نہ کیا جائے۔
کہ میں کوئی انتہائی قدم اٹھاؤں اور تم لوگ یہاں سے نکلنے کے بعد سیدھا جیل جاؤ۔ آیان کی باتوں پر ان سب کے چہرے کا رنگ متغیر ہوا۔ ہانیہ کو وہاں دیکھتے ضمیر صاحب نے فوراً اپنا کنترا بدلا اور اس کے پاس جا کھڑے گئے۔ ہانیہ، میری پیاری بھانجی، اور میں تمہارا ماموں، تمہاری مما کا بھائی۔ بیٹا، خون کے رشتوں سے منہ نہیں پھیرا کرتے، اپنے اور میرے رشتے کی پہچان کرو۔ یہ تو کوئی نہیں، میں اور اسید تمہارے سگے ماموں ہیں۔ ماموں؟ لیکن میری ماما کا تو کوئی بھائی نہیں، وہ معصوم صورت بنا کر بولی، اور اس کی بات سے سب کی نظروں میں بے چینی سے ابھری۔ کیا مطلب؟ تم آغا جان کی نواسی ہونا تو ہم تمہارے ماموں؟ وہ اپنی بات پر زور دیتے ہوئے بولی، لیکن میں نے کب کہا کہ میں آغا جان کی نواسی ہوں؟ ہانیہ نے ان پر ایک اور بم پھوڑا۔ مطلب ان کا دل شدت سے دکھا تھا۔ جیسا وہ سوچ رہے تھے ویسا نہ ہو۔ اگر تم ان کی نواسی نہیں ہو تو کون ہو؟ ان کی نواسی؟ وہ سچ ہوئے، ان کی نواسی کوئی نہیں، ان کا نواسا ہے جو اس وقت آپ سب کے سامنے کھڑا ہے۔ اس کی اس انکشاف پر سبھی کی نظریں آہیان شاہ کی جانب اٹھی۔ او نو، پہاڑ تو اب ٹوٹا تھا۔ آہیان اپنی جگہ پہ پورے فخر کے ساتھ کھڑا تھا۔ آہیان شاہ آغا جان کی اکلوتی بیٹی رباب شاہ کا بیٹا تھا، جس کے نام آغا جان ساری جائیداد کر کے جا چکے تھے۔ یہ سب جھوٹ ہے۔ اگر تم نواسے ہو تو پھر یہ کون ہے اور یہ یہاں کس حق سے رہ رہی ہے؟ ضمیر صاحب ابھی سے یقین نہیں کر پا رہے تھے۔ میں آغا جان کی دوست کی پوتی ہوں، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں۔ آغا جان نے مجھے پالا ہے اور ان کی محبت کا قرض تو میں مر کر بھی نہیں چکا سکتی۔ آغا جان میرے دل میں رہتے ہیں، دل سے کبھی نہیں نکلیں گے۔ جواب ہانیہ کی جانب سے ہے۔ اس کا مطلب تمہارا ہمارے خاندان سے کوئی تعلق نہیں، تو کس بیس پہ تم یہاں دھڑلے سے رہ رہی ہو؟ اب کی بار صوفیہ بیگم ہاتھ پچاتے ہو بولی، جبکہ ضمیر صاحب کا بیٹا اور بہو اس معاملے سے بالکل ہی دور تھے۔ انہیں نہ تو دولت سے کوئی مطلب تھا، نہ جائیداد تھے۔ وہ صرف اپنے باپ کے زبردستی یہاں لے کر آنے پر راضی ہوئے تھے، جبکہ اب وہ واپس جانا چاہتے تھے کیونکہ ان کا بزنس امپائر سب کچھ وہاں پر تھا اور اس کے دل لاپرواہی سے ان کی بزنس کو ڈبو سکتی تھی۔ اس لیے عقیل یہ چاہتا تھا کہ جلد از جلد یہ وہاں پر ٹوٹے اور واپس لوٹے۔ مطلب تمہارا اس گھر سے اور آغا جان سے کوئی تعلق نہیں، میرا ان کے ساتھ دل کا رشتہ ہے، اور دل کا رشتہ تم جیسے لالچی لوگوں کو سمجھ نہیں آتا۔ تاحت کچکچا کر بولی کہ ضمیر صاحب کا ہاتھ اٹھا۔ ضمیر صاحب، آہیان للکارا، ہاتھ سوچ سمجھ کر اٹھائے گا، لحاظ نہیں کروں گا، ڈرنے سے الگ کر دوں گا۔ آہیان ہانیہ کا ہاتھ تھامے اپنی طرف دھیرے سے کھینچتا اپنے پیچھے کر گیا۔ ہانیہ کا چہرے کو ایک مسکان نے چھوا۔ تمہاری کیا لگتی ہے جو تمہیں اتنی تکلیف ہو رہی ہے؟ میکال کو ہانیہ کا یوں ہاتھ پکڑنا چلا گیا تھا۔ اس کی بات پر آہیان نے لب پیچھے۔ دیکھو آہیان، ہمیں نہیں یہ جاننا لڑکی تمہاری کیا لگتی ہے، یہ تمہارا پرسنل میٹر ہے، ہمیں اس پہ بولنے کا حق نہیں۔ ہاں، ایک بات تم سے ضرور کہوں گی بیٹا، یہ تمہارے سگے ماموں ہیں، اس گھر کے اصل وارث، لیکن آغا جان نے انہیں بے دخل کر دیا، اور وہ سبھی جانتے ہیں کہ جو انہوں نے آغا جان کے ساتھ کیا، پر پھر بھی خون کے رشتے یوں نہیں مٹتے، چاہے لبوں سے کیوں ہی الفاظ ادا ہوں۔ یہ رہیں گے تو تمہارے ماموں ہیں نا۔ لوبیا بیگم نے بہت احتیاط سے آیان کو ساری بات سمجھائی، کیونکہ اسے معاملہ بگڑتا ہوا دکھائی دے رہا تھا اور پنترا بدلنے میں وہ سب سے ماہر تھے۔ آپ نے شاید وکیل صاحب کی وصیت سنی نہیں، آیان نے سرد آواز میں کہا۔ سن لیا بیٹا، لیکن فیصلہ تو تمہیں کرنا ہے نا، کیونکہ نواسے تو تم ہو، اور یہ بیٹے خود سوچو، قیامت والے دن اللہ کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ اصل وارث تو یہ ہے نا۔ وہ منہ بنا کے کہتی اپنی لوجک بیان کر رہی تھی۔ میں نے ان سے کچھ نہیں چھینا، یہ خود چھوڑ کر گئے ہیں، اور انہوں نے یہاں بلوایا تو میں نے بلوایا۔ کیوں نہیں معافی مانگی انہوں نے آقا جان سے؟ کیونکہ انہیں محسوس ہوا کہ یہ شرمندہ ہے اپنی غلطیوں سے، اپنی کوتاہیوں پہ، کہ آقا جان اپنی وصیت تبدیل کر لیتے۔ وہ اب کی بار بڑھام آواز میں ہانیہ سے پہلی بار یوں غصہ میں دیکھ رہا تھا۔ شاید اللہ نے مہلت ہی نہیں دی، ان کی زندگی ہی اتنی لکھی تھی۔ وہ آنسو پوچھتے ہوئے بولی، آپ لوگوں نے آنے میں دیر کر دی، بہت انتظار کیا، اب جب وہ انتظار لاحاصل ہو گیا تو آپ مجھے یہ سبق پڑھانے لگی؟ تو نہ، یہ پڑھائی تو بہتر ہے، آپ لوگ جتنی جلدی ہی ہو سکے اپنا سامان پیک کریں اور جائیں یہاں سے۔ وہ اپنا رخ پھرے ہانیہ کا ہاتھ تھام گئے۔ تم غلط کر رہے ہو بانجے، اس کا خمیازہ تمہیں بھگتنا پڑے گا۔ ضمیر صاحب نے اسے وارن کرتے ہوئے کہا تو اس کے لب پوری طرح بینچے۔ مجھے صبح تک آپ حویلی میں نظر آئے، اسی میں آپ کی بہتری ہے۔ وہ سخت انداز میں وارننگ دیتا ہانیہ کو لے کر وہاں سے واک آؤٹ کر گیا۔ روم میں آئے تھے سیکیورٹی گارڈ کو فون پر کچھ ہدایت دینے لگا۔
ये लोग इतने आराम से यहाँ से नहीं जाएंगे, यकीनन कोताही कोई ना कोई तो करेंगे ही। आयान, तुम इन्हें बताया क्यों नहीं है कि हमारा आपस में क्या ताल्लुक है? और हानिया अपनी उसकी बात पर चौंकी थी। आप चाहती थी कि इन्हें बताया जाए, क्योंकि मैं किसी को नहीं सफाई देने का हकदार। उस संजीदा अंदाज पे बोला, मेरा कैरेक्टर तो मशकूक है हानिया। आयान ने उसे वही टोकते बाजू से पकड़कर खींचकर अपनी जानिब किया। ऐसी बकवास सोच समझ कर कीजिएगा, क्योंकि वो क्या सोचते हैं क्या नहीं। आयान शाह को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर आपके बोले के अल्फाज यहाँ दिल के मकाम पर इशारा किया, यहाँ असर करते हैं। कुछ पल खामोशी छा गई। हानिया ने उसकी कलाई पर हाथ रखा, लेकिन वो अपना हाथ पीछे हटा गया। ये उसकी नाराजगी का इजहार था, पर उसका हाथ झटकता हानिया को जलते हुए तवे पर बिठा गया। झट से उठती उसकी गोद में जा बैठी। आयान ने उसे यूं अचानक अवतार पर हैरान होता उसे देखता रह गया, और आज सीधा गोद में आकर चढ़ गई थी, और हाथ भी उसके कॉलर पर थे। आपकी जरूरत कैसे हुई? हानिया आयान शाह का हाथ झटकने की, उसकी कॉलर को थामे उसके चेहरे पर झुकी हुई थी। दिल मांग रहा था मोहलत, तेरे नाम पर जीने की, तेरे नाम पे मरने की। वो एकटक उसे देखे जा रहा था। ऐसे मत देखे मुझे, सवाल का जवाब दे। उसे कॉलर से थामे थोड़ा खींचते हुए बोली, जबकि आंखें की नमी आयान से छुपी ना रह सकी। आयान ने झटके से उसकी कमर में हाथ डाले उसे अपने सीने की जानिब खींचा, तो उसका दिल तक से रह गया। क्यों आग से खेल रही हो? खला जला के खाक कर दूंगा। और गंभीर लहजे में बोलता वारफतगी से उसे देखता वो बोला था, और उसकी नाक के साथ नाक रब करता उसके रोंगटे खड़े कर गया। वो तो कुछ बोल ही ना पाई, उसकी जुबान ही गंग रह गई। हाथों की गिरफ्त खुद ब खुद उसके कॉलर पर जा पड़ी। दिल 120 की रफ्तार से धड़कने लगा। वो किस कदर खुमार आलूद निगाहों से उसे देख रहा था। हानिया उसका देखना बखूबी समझ गई थी। वो अपना आप उसकी गोद में बिठाता वो एकदम सबकी का शिकार हो। सर झुकाए उससे पीछे हटना चाहा कि आयान ने उसे मजीद अच्छे से एडजस्ट करते गोद में बिठाया। उसका दिल उछल के हलक में आया। क्या हुआ? अब हक जताए ना हानिया? वो इसकी तरफ अ, आते हुए बोला, और उसकी कमर में हाथ डाले गिरफ्त जमाए हुए बोला, मुझे नहीं जताना, प्लीज पीछे हटिए, वरना मेरा दिल बंद हो जाएगा। वो अपने सीने पर हाथ रखते हुए मनमनाई, तो आयान ज़ेर-ए-लब मुस्कुराया। बस इतनी सी हिम्मत? उसे अपने पास की उसके चेहरे पर बातचीत से ट्रसी करता उसके लबों तक आया, और उसके नाजुक लबों को उंगली की पूरों से छूता वो बेचैन हुआ था। उसके हलक में कांटे चुभने लगे। वो भी कोई जसारत करता कि दरवाजे पर दस्तक हुई। वो अपने इमोशंस को एक तरफ रखता हानिया के सोफे पर आराम से बिठाता, खुद दरवाजे का लॉक खोलते लगा। सामने ही नाजमा घबराई हुई खड़ी थी। शाह जी, वो जो आए हैं ना, उनमें से जो बड़े हैं सलीम साहब, उनमें उनको हार्ट अटैक आया है। उनकी बात सुनते हानिया और आयान दोनों एक दूसरे के करीब चले आए। यकीनन ये नया खेल तमाशा, लेट्स चेक आउट। वो बाहर निकला कि हानिया भी उसकी जाने लगी। आप कहाँ जा रहे हैं? हानिया मन मनाई। कोई जरूरत नहीं है देखने की। हानिया मन मनाई। आप मेरे लिए काफी हैं, और कुछ भी करने की जरूरत नहीं। वो बाकी वहां चीजें कबर्ड में रखना चाहता था। मैं आपको मेरे लिए सजना चाहिए। वो इसकी तरफ वारफतगी से देखते हुए कहते उसे बहुत कुछ बावर करवा गया था। वो इस वही स्टिक हुई, जबकि वो इसे मायने खेज से एक आंख से विंग करता चला गया। जबकि हानिया वहीं खड़े दिल थाए में रह गई। हाय, कोई डॉक्टर को बुलाओ। असीस साहब बाई के लिए रो रहे थे। पास खड़े उनके बेटे अकील ने सर झटका। वो भी इन ड्रामों से तंग आ गया था। उसे एक नजर बीवी रुदावा की जाने देखा, जिसने सर नफी में हिला के कंधे झुकाए। अभी थोड़ी देर पहले मैं यही बहस कर रही थी कि वापस लंदन जा चलिए, मगर आपस की बात है, जबीर साहब को हार्ट अटैक हुआ है। घबराओ नहीं, इन्हें डॉक्टर अली आ रहे हैं, चेक कर लेते हैं। अहयान ने मुतमईन अंदाज में कहा, जैसे उसे कोई फर्क ही ना पड़ा हो। मेरे भाई को कुछ हुआ तो मैं इस घर की ईंट से ईंट बचा दूंगा। असीस साहब ने अयान की तरफ देख के जारहन्ना अंदाज में कहा। वो खामोश ही रहा। उनके साथ फजूल में बहस करके अपनी एनर्जी जाया नहीं करना चाहता था। यार हॉस्पिटल ही चलो मेरे भाई को लेकर, असीस साहब ने खुद से जब्त करते हुए कहा। आप नहीं कुछ कह रहे, आपके तो वालिद हैं। अयान ने अकील के करीब जाते धीरे से पूछा था। क्या कहूँ, मैं तो तंग पड़ गया हूँ यहाँ इन जिंदगियों में। पता नहीं लोग क्या चाहते। वो तपा हुआ था। कुछ देर में डॉक्टर अली वहां पहुंच गए। इन्होंने जमीर साहब का मुकम्मल चेकअप किया।
اور آنکھوں کے اشارے سے ایان کو سب کچھ سمجھایا۔ اسے اس بات میں ذرا آیا بہت بڑا مسئلہ ہے، ان کا ہارٹ ٹرانسپلانٹ کیا جائے گا، اگر وقت پر نہ کیا جائے تو ان کی جان کو خطرہ بھی ہے، حالت بہت کریٹیکل ہے۔ ان کی بات پر سب کو سانس سونگ گیا تھا۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ عزیز صاحب گھبرا کے۔ جی، اور مجھے ابھی ان کے ہارٹ میں انجیکشن لگانا پڑے گا۔ کافی بڑا انجیکشن نکالتے ان سب کے سامنے کر گئے۔ ضمیر صاحب نے ہلکی سی آنکھ کھول کے وہ انجیکشن دیکھا تو دھوپ سے حلق تر کیا، ورنہ ان کا دل پمپ نہیں کرے گا۔ عقیل بھی پریشانی سے باپ کو دیکھنے لگا۔ کیا اتنا بڑا مسئلہ تھا جو آج کھلا؟ وہ سب یہی سمجھتے رہے کہ اس کے بابا کو زیادہ نہیں، بہت کم ہارٹ کا مسئلہ ہے۔ جی ڈاکٹر علی، آپ لگائیں انہیں انجیکشن، ہمیں ان کی جان بہت پیاری ہے، انہیں کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے ویسٹ پہ ہاتھ رکھے فکر مندی سے کہا، ارے نہیں، اتنا بڑا انجیکشن کون لگاتا ہے؟ عزیز صاحب نے سر نفی میں ہلایا، کوئی اور حل نکالے۔ عقیل بھی اب پریشانی سے کہنے لگا، ارے ہوش آ رہا ہے، بھائی صاحب کو ہوش آ رہا ہے۔ عزیز صاحب نے خوشی سے کہا تو ایان کے چہرے کو مسکان نے چھوا۔ دیکھا اس انجیکشن کا کمال، اب بھی صرف نکالا اور دکھایا اور مریض ہوش میں آ گیا۔ ڈاکٹر علی نے اپنے انجیکشن کا کمال بتایا، جس پر سب نے لب بھیجے، مطلب ان کی اسکیم بھی ناکام ٹھہر گئی۔ دیکھیں مسٹر ایان، انہیں مائنر سا مسئلہ ہے، کوئی خاص نہیں ہے، یہ میڈیسن میں لکھ رہا ہوں، انہیں سٹریس سے دور رکھے، ٹھیک ہو جائیں گے، ڈونٹ وری۔ انہوں نے اپنے پروفیشنل انداز میں کہتے ایک پرچی ایان کی جانب پڑھائی۔ ایان نے ان کا شکریہ ادا کرتے انہیں گیٹ تک چھوڑا اور واپس اندر آیا۔ سب جانب خاموشی چھائی ہوئی تھی، معلوم نہیں انہیں اتنے اونچے ہتھ کنڈے کہاں سے سیکھے ہیں آپ نے۔ ایان شاہ، تم ہمارا حق کھا رہے ہو، اصل وارث ہم ہیں اور تم، وکال نے غصہ سے کہا، سب بات تو نصیبوں کی ہے نا، خود چھوڑ گئے تھے آپ سب، اب کیوں گلا کر رہے ہیں؟ بہتر ہوگا کہ صبح تک آپ لوگ یہاں سے چلو جائیں۔ تو اب کی بار قطعی انداز میں بولا اور مڑ کر تبھی مکال نے چاک سے اس پہ حملہ کیا۔ سامنے لگے آئینے میں اپنے پیچھے سے وار کرتے مکال کو دیکھ چکا تھا، اس لیے ڈوز دیکھ کر ایک طرف ہوا، لیکن چاقو کی نوک کا ہلکا سے ایک سرا اس کے بازو کو چھو گیا، جس سے اس کے بازو پہ کٹ لگا۔ اگلی بل ایان نے مکال کو ہاتھ تھامے اس کے منہ پر ایک زوردار گونسا مارا، ایک کے بعد ایک اور مارا، چھوڑو اسے۔ عزیز صاحب طرف گئے، مکال کے ناک اور منہ سے خون نکلنے لگا۔ اف میرے اللہ، چھوڑ دو میرے بیٹے کو، وہ مر جائے گا۔ ایان نے مکال کو دور پھینکا اور دانت پہ دانت جمائے غصہ ضبط کرنے کی کوشش کی۔ تمہارا بھائی ہے یقین، اور تم نے ایک بار بھی اسے بچانے کی کوشش نہیں کی؟ وہ مارتا جا رہا ہے تمہارے بھائی کو اور تم چپ چاپ کھڑے تماشا دیکھ رہے ہو۔ عزیز صاحب نے بیٹے کو سنبھالا، عقیل پر بڑک اٹھے، تماشا تو آپ لوگوں نے لگایا ہوا ہے، بس کرتے ہیں آپ، اور کتنا گریں گے اس پیسے کے لیے؟ وہ بولا تو سب کو چپ کروا گیا۔ تھوڑی شرم کر لیں آپ لوگ، مجھے شرم دلا رہے ہیں؟ اپنے بیٹے کے کرتوت دیکھے، ایسے پیٹ پیچھے وار کیا اس طرح۔ اگر ایان ایک طرف نہ ہوتا تو جانتے ہیں اسے لگ سکتی تھی، پر آپ کو کیا پرواہ؟ اگر مکال میرا بھائی ہے تو ایان بھی ہے، میرے لیے دونوں ایک جیسے ہیں، لیکن میں کسی کی بھی سائڈ نہیں لی۔ پر چاچا جان، آپ کا بیٹا زیادتی کر رہا ہے، آپ سب مل کر ایان کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اور میں اب صرف یہی کہوں گا کہ بس کر دیں، اللہ کا واسطہ بس کر دیں۔ مجھے اور میری بیوی بچے کو اس دولت جائیداد سے کچھ نہیں چاہیے۔ وقت رہتے ہم نے کبھی کوئی فرض نہیں نبھایا، تو حق کی بات کرنے والے ہم کون ہیں؟ مجھے معاف رکھیے بابا، مجھے اور یہ جنگ نہیں لڑنی۔ اپنے باپ کے سامنے ہاتھ جوڑ گیا۔ صبح ہوتے ہی میں پہلی فلائٹ سے اپنی بیوی بچوں کو لے کر یہاں سے جا رہا۔ بابا، آپ نے بھی چلنا ہو تو چلیے گا، باقی سب کی مرضی ہے۔ وہ ایان کی جانب مڑا اور اس پہ بینڈیج کر لو، نہیں تو خون بہت بہہ جانا ہے، وہ فکر مندی سے بولا۔ ایان کو پہلی بار کوئی اس کو ہمدرد دکھائی گیا۔ ایان نے گہرا سانس بھرتے ان سب کی طرف دیکھا۔ یہ آخری وارننگ سمجھے آپ سب، اب اگر کوئی بھی گندی چال کھیلی تو واپس جانے کا موقع بھی نہیں دوں گا، سیدھا جیل میں بھیجوں گا۔ وہ انہیں وارن کرتا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا، جہاں اس کی زندگی، اس کی ہانیاں اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ اس کے لیے دلہن کے لباس میں ایک افسران بنی بیٹھی تھی۔ وہ ہلکا ہلکا میک اپ کیے اور جویلری پہنے آئینے میں خود کو دیکھا تو خود ہی شرما گئی۔ ابھی وہ سر پر دوپٹہ رکھی رہی تھی کہ ایان روم میں داخل ہوا۔ وہ ڈریسنگ روم میں کھڑی اپنے دل پر ہاتھ رکھ گئی۔ اس کا دل پسلیاں توڑ کر باہر آنے کو بےتاب ہوا۔ اس حالت میں کیسے باہر جاتی، جبکہ وہ اپنا زخمی بازو لیے ایک طرف بیڈ پر بیٹھتا جلدی سے فرسٹ ایڈ باکس نکال گیا تھا۔ وہ ہانیہ کی سر کے باہر سے آنے سے پہلے
اپنی بازو کے زخم کی ڈریسنگ کے چھپانا چاہتا تھا. جانتا تھا ہانیہ یہ زخم دکھا تو بہت اپسیٹ ہو جائے گی. ابھی وہ زخم پہ مرہم رکھ ہی رہا تھا کہ اپنا دل بڑا کرتی باہر آئی. باری پلتے اٹھا کر سامنے دیکھنا چاہا تو ایان نے پاس پڑے ریموٹ سے تمام لائٹس آف کر دی. وہ وہیں گھبرا کر کھڑی ہو گئی. ایان اسے ڈر لگا. وہ بھول کیوں نہیں رہا تھا کہ کوئی اور تو نہیں کمرے میں گھس آیا. یہ خیال آتے ہی ہانیہ کے رونگٹے کھڑے ہو گئے. وہ واپس ڈریسنگ روم کی جانے مڑی کہ اگلی پل ایان نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈالے. اس کی پشت کو اپنے سینے سے لگایا. وہ بالکل سٹک ہوئی. کیا ہوا میری چھوٹی سی جان، اتنا ڈر کیوں رہی ہو؟ اس کی آواز سنتے ہانیہ کے چٹکنے ہوئے اعصاب ڈھیلے پڑے. جھٹکے سے اس کی جانیں مڑی. آپ کو کوئی خوف خدا ہے یا نہیں؟ وہ کتنا سخت ڈر گئی تھی ایان. وہ رہاستے ہوئے بولی تھی. میرے ہوتے ہوئے کیوں ڈرتی ہیں؟ اس کے ماتھے پر لب رکھتے ہوئے بولا. پہلے پہ وہاں کمرے میں کوئی گھس آیا، مجھے لگا آپ بھی. اس نے اپنا ڈر بتایا. اے لسن، یہ کمرے کا لاک میرے علاوہ کسی سے نہیں کھلتا. میرے فنگر پرنٹس ہیں. کھلنے کے لیے پہلے میچ کرنا ہوتا ہے. مطلب میں بھی نہیں کھل پاؤں گی؟ وہ خفگی سے بولی. آپ کے بھی لاک میں ایڈٹ کر دیے ہیں بہانی. اس کی گال پر لب رکھتے ہوئے اسے اپنے حصار میں لیو بولا. ایان پلیز لائٹس تو آن کریں، دیکھیے نا میں کتنی پیاری لگ رہی ہوں. وہ بچوں کی طرح خوش ہوتے ہوئے بولی. لائٹس تو آف رہنے دو، اسپاٹ لائٹس دیکھنا چاہوں گا اپنی جان کو. موبائل کی روشنی آن کرتا اس کے سر سے پیر تک دیکھتا. اپنا خون سینوں بڑھاتا محسوس کرنے لگا. ایسے تو نہ دیکھے نا. موبائل کی روشنی میں تھوڑا شرما گئی وہ. کمرے کی لائٹس کو مدھم آن کرتا اس کے قریب ہوا. بہت پیاری لگ رہی ہے. اس کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اسے قریب کر گیا، جبکہ اپنے بازو کے زخم پر وہ بینڈیج کر چکا تھا اور شرٹ کو کھولتے ایک طرف کر گیا. اس کی چٹانی سینہ پر اپنے ہاتھ رکھتے وہ لرز اٹھی. آپ تو بہت ہاٹ ہیں ایان. وہ بے ساختہ بول اٹھی. تھوڑی دیر بعد آپ کے الفاظ چینج ہو جائیں گے. اسی لیے بستر پر آیا تو وہ لرزنے لگی. یو ول سیٹ ایان، یو آر ٹو ہاٹ. اس کے لبوں پر جھکتا پہلی بار اپنا شدت بڑا لمس اس پر نچھاور کرنے لگا. رات گزرتی جا رہی تھی اور وہ دونوں ایک دوسرے کے سنگ سب کچھ بلا بیٹھے تھے. صبح کا سورج شاہ حویلی میں نئی نوید لے کر آیا تھا. سبھی نے اپنا سامان پیک کر لیا. اب وہ جانے کے لیے تیار کھڑے تھے، جبکہ ایان ایک گھنٹے سے ہانیہ کو منا رہا تھا. جس نے صبح ہوتے ہی اس کے بازو کا زخم دیکھا تو رو رو کر برا حال کر لیا. خود اسے بینڈیج کی لیکن ناراضگی ختم نہیں کر رہی تھی. یار ہانی اب اتنی بھی چونک نہیں لگی. نہ ہی درد ہوا جتنا آپ کے رونے سے مجھے درد ہو رہا ہے. اس کے آنسو پوچھتے ہوئے پیار سے بولا. آپ کو مجھے بتانا چاہیے تھا. رات کو کتنی بار میں نے حق کا بازو پکڑا لیکن آپ نے ایک بار بھی مجھے نہیں ٹوکا. یار ان لمحات میں کس بندے کو ہوش ہوتا ہے؟ وہ معنی خیز انداز میں بولتا اسے شرمانے پر مجبور کر گیا. اس کے سینے پر منہ چھپا گئے. آپ کے آنسو کی وجہ سے میں رات بھر آپ سے رعایت بڑھتی ہے ہانیہ، پر اب آپ اپنے رو رو کے ساری قصے پوری کرتی ہے. وہ اب کی بار خفا ہوا. آپ وعدہ کریں کہ آئندہ مجھ سے کچھ نہیں چھپائیں گے. اس کی سینے سے لگی محبت سے بولی. نہیں چھپاؤں گا. آپ میری جان ہے ہانیہ، ایسے روئے مت پلیز، مجھے تکلیف ہو رہی ہے. اس کے آنسو پوچھتے اس کی آنکھوں کو چوم گیا اور پھر اس کے لبوں کو اپنی نرم گرفت میں لیا. ہانیہ کے چہرے کو مسکان نے چھوا اور وہ میٹھی نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی. اگر تمہارا محبوب تمہارے ہونٹوں سے پہلے تمہاری آنکھوں کو چومے تو سمجھ جانا وہ اب تم سے مکمل جڑ گیا ہے. اب اس کی محبت میں پہلے سے زیادہ شدت آ چکی ہے کہ اب وہ تمہیں گوشت نہیں پورا وجود محسوس کرتا ہے، جسے عقیدت سے چھوا جا سکتا ہے، دیوانگی سے چاہا جا سکتا ہے. کہ سچا عشق جانتا ہے کہ انسان ہونٹوں سے کہیں زیادہ مقدس ہے اور محبت ہونٹ چومنے سے نہیں آنکھیں چومنے سے امر ہوتی ہے. ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ اس کی میٹھی نگاہوں کی حدت سے پگھلنے لگا تھا، جبکہ وہ جواب دینے کے بجائے خود بھی ذرا سا پاؤں اونچا کرتی، پنجوں کے بل اوپر ہوتی اس کی آنکھوں کو چوم گئی. اس عقیدت پر ایان اسے دیکھتے چلا گیا. وہ ایک دم سے اسے اپنے سینے سے لگایا اور وہ محبت جس میں عقیدت شامل ہو وہ واقعی انمول ہو جاتی ہے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ ہم سب مل کر واپس جا رہے ہیں، جیسے کہ آغا جان نے چاہا کہ ہم یہاں نہ آئیں. اسید صاحب نے دھیمے لہجے میں کہا، جبکہ ان کا بیٹا میقال اور نیدا نے برے سے منہ بنائے ہوئے تھے. ایان اور ہانیہ نے ایک دوسرے کا چہرہ دیکھا. چلو بیٹا جو ہوا کہا سنا معاف کر دینا. ضمیر صاحب نے ایان کے کندھے پر ہاتھ رکھا تو وہ چپ ہی رہا. وہ سب واپس جا رہے تھے تو تبھی ایان نے انہیں پکارا. آپ سب کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، ہمارے لیے یہی بہت ہے. آپ چاہیں تو یہی رہیں یا واپس ہے، آپ کی مرضی، لیکن
یہ لے، احیان نے کچھ پیپرز ان کی جانب بڑھائے۔ یہ کیا ہے؟ ضمیر صاحب حیرت زدہ ہوا۔ آغا جان نے آپ دونوں کے نام آپ دونوں کی حصہ کی جائیداد کر دی تھی۔ وہ لاسٹ ٹائم جب وصیت بنا رہے تھے تو ان کا ارادہ نہیں تھا، لیکن میرا ضمیر نہیں مانا، اس لیے انہوں نے آپ کا حصے کی جائیداد آپ دونوں بھائیوں کو دے دی۔ یہ اسی کے کاغذات ہیں۔ احیان کی بات پر ضمیر صاحب اور رشید صاحب کی آنکھیں پانیوں سے بڑھ گئی اور سر شرم سے جھک گیا۔ آج انہیں اپنی غلطیوں اور کوتاہیوں کا شدت سے احساس جاگا تھا۔ یو آر سو امپریسنگ مین، ہانیہ ٹیرس پہ کھڑے احیان کا بازو تھامے ہوئے کہا۔ اہم، ایک اور امپریسنگ بات بتاؤ۔ وہ اس کی جانب مڑا اور ہانیہ کی نظروں میں سوال تھا۔ آج رات ہمارا ولیمہ ہوگا شہر کی سب سے بڑے مارکی میں۔ مجھے آج آپ کو خود کے لیے دلہن بننا دیکھنا ہے۔ رات کو تو بنی تھی۔ وہ جو خوش ہوتے ہوئے مسکرا رہی تھی جٹ سے بولی، وہ تو روم میں تھی نا، اور آج روم میں تو ہاٹ نائٹی پہن لی ہے، اور آج رات بس کریں احیان، آپ اتنے رومانٹک ہوں گے مجھے بالکل بھی پتا نہیں تھا۔ وہ شرما کے اس کے سینے میں چہرہ چھپا گئے، جبکہ احیان کا کہکا بے ساختہ تھا۔ وہ اپنی باہوں کا حصار اس کے گرد مضبوط کر گیا